और आप दोस्तों, प्राइम टाइम में आज हम बात करेंगे सुमेरा फातिमा नामी खातून की, जिसने अपनी जिंदगी के 15 सालों में 9 अफराद से शादी की और उन्हें बारी बारी धोखा देते हुए ठग लिया और दौलत इकट्ठा करने में मसरूफ रही। अब इस खातून ने किस तरह इन 9 अफराद को अपने जाल में फांसा और 9वां शख्स किस तरह उसे भारी पड़ा, इन तमाम बातों को जानने के लिए देखिए हमारे नुमाइंदे मोहम्मद फारूक की एक खास रिपोर्ट। जिंदगी वाक़ियात का मजमुआ है और वाक़ियात रोनुमा होने के लिए होते हैं, जबकि ख्वाहिशात की शक्ल इंसानी और हैवानी दोनों हो सकती हैं। सारी ख्वाहिशात दम तोड़ने के लिए जन्म लेती हैं। कुछ तिश्ना लबी में चंद एक सैराब होकर मामला खाह कुछ भी हो, पस्ती की ख्वाहिश कोई नहीं करता। यहाँ हर शख्स अपने आप को सबसे ऊपर रखने की कोशिश करता है। हम तख़य्युल परस्त हैं। तख़य्युल सोचों, ख्वाहिशों और ख्वाबों की आरामगाह है, जिसकी मंजिल लामकां है। लेकिन मैं यहाँ इतने ऊपर का नहीं, थोड़ा नीचे का तज़किरा करूँगा। हालांकि थोड़ा नीचे भी खासा ऊपर है, थोड़ा नीचे के करीब ही बिल्कुल नीचे है, और फिर ये रास्ता ज़मीन पर पहुँचता है और तनज़्ज़ुल का आखिरी स्टॉप टॉय है। नीचे रहने की मर्ज़ी को टॉय में रहने की ख्वाहिश समझा जाता है। हमारे दोस्त मिर्ज़ा जी ने कहा, वाजिद साहब, नीचे गिरना एक हादसा है और नीचे रहना मर्ज़ी। इस जुमले की तफसीर अगर आपको समझ ना आए तो शादीशुदा अफराद से दरियाफ्त करने की कोशिश करो, शायद आपको समझ में आ जाए। इस जुमले में पहला हिस्सा कुंवारों के लिए है और दूसरा शौहरों के लिए। शौहर हमेशा ऊपर रहने के शौकीन होते हैं, लेकिन उन्हें जगह नीचे मिलती है, जबकि बीवियां समाज में नीचे रहती हैं और घरों में ऊपर। अक्सर दानिशमंदों को कहते सुना गया है कि शौहर अगर 2 जगहों पर खामोशी इख्तियार कर ले तो इसकी ज़िंदगी खुशगवार हो सकती है। एक, जब बीवी बात कर रही हो तो खामोशी इख्तियार कर ले। दूसरा, जब बीवी खामोश हो तो खामोश रहे। मिर्ज़ा जी ने अपनी ऐनक साफ करते हुए कहा, वाजिद साहब, इंसान तभी तक अपनी ज़िंदगी को एंजॉय कर सकता है जब तक वो शादीशुदा ना कहलाए, क्योंकि औरत से मोहब्बत की तवक्को हिमाकत के सिवा कुछ नहीं। अब मुझे ही ले लो, मैंने रात आपकी भाभी को कपड़े इस्त्री करने के लिए कहा तो पता है उसने क्या कहा? मैं तुम्हारी नौकर थोड़ी हूँ। आज शादी को पूरे 35 साल हो गए, अब तो रात देर से घर जाओ तो बच्चे भी हम पर चीखने लगे हैं। दफ्तर में वैसे ही लिख लिख कर दिमागी वर्जिश हो जाती है। हम समाजी हैवान हैं, थक थका कर घर जाएं तो अपनी नींद भी पूरी नहीं कर पाते। अब तो रगों की बीमारी ने वैसे ही हमें मफलूज करना शुरू कर दिया है। ज़िंदगी में मसाइल बहुत हैं, लेकिन सुनने वाला या उनका हल बताने वाला कोई नहीं। कहते हैं जिनके पास हल नहीं होते वो लोग मसाइल की तारीफ करते हैं और फिर मसाइल के साथ खुशगवार ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करते हैं। बीवियों के चेहरों पर नमूदार होने वाली नागवारी को बर्दाश्त कर लेते हैं। इसीलिए मैं कहता हूँ, नीचे गिरना एक हादसा है और नीचे रहना मर्जी। आप समझ लीजिए, यही हमारी किस्मत है और किस्मत का लिखा हो चुका। अब बस खबर की ग़िज़ा बनने की तैयारी करनी है। लेकिन मैं यहाँ ये कहना ज़रूरी समझता हूँ कि सुमेरा फातिमा से ऐसी क्या गलती सरज़द हो गई कि जिसके 9 शौहरों में गुलाम पठान ने उसकी शिकायत पुलिस से कर दी। मैं आपको इसकी तफसीलात से आगाह करूँगा। दरअसल 35 साला सुमेरा फातिमा बतौर टीचर पूना में काम करती है और बरसों से मुख्तलिफ मुकामात का दौरा करते हुए 8 अफराद से शादी कर चुकी है। इसका मतलब तो यही है कि उसने ज़िंदगी के मज़े कुछ ज़्यादा ही लिए हैं। वो कभी भेस बदल लेती, कभी खुद को सुमेरा तो कभी फातिमा बना लेती। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर मौजूद एक फर्जी अज़दवाजी वेबसाइट पर वो अपनी रंग बिरंगी तस्वीरें अपलोड करती तो हर कोई दांत निकाले, होंठ फैलाए उसका मुहासिबा करता और इससे मुलाकात की ख्वाहिश करता। वो ऐसे अमीर मर्दों को निशाना बनाती जो पहले से शादीशुदा हों। वो हमेशा कहती कि नौजवान तो नादान होते हैं, मुझे तो तजुर्बेकार और पुख्ता मर्द की ज़रूरत है। ताहम वो 15 सालों तक 8 मर्दों की बाहों में झूला झूलती रही। गुलाम पठान को निशाना बनाया, पहले दोस्ती हुई, फिर प्यार हुआ, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह फिल्मों में होता है। वो जितने मर्दों से मिली उन सब को तलाक याफ्ता और एक बच्ची की माँ होने का दिलासा दिया और बताया कि
میں بے سہارا عورت ہوں اور حقیقی محبت کی متلاشی ہوں۔ تاہم پٹھان نے اس کی باتوں پر بھروسہ کر لیا۔ مردوں کو ویسے ہی کتے کی ذات کہا جاتا ہے، جہاں خوبصورت عورت دیکھی منہ سے لال ٹپکنے لگتی ہے۔ سمیرا نے بڑی احتیاط کے ساتھ پٹھان کو اپنی کہانی سنائی، جال میں پھنسایا اور ہمدردی حاصل کر لی۔ اس کے بعد دونوں نے شادی کر لی۔ شادی کے بعد اس کا رویہ ایک سر بدل گیا۔ اس نے پٹھان سے روپے طلب کیے۔ ٹال مٹول کے بعد پٹھان نے اسے رقم ادا کر دی۔ پھر زندگی کی گاڑی چلتی رہی، دونوں میں روزانہ جھگڑے ہوتے رہے۔ سمیرا نے دوسری بار پٹھان سے بھاری رقم کا مطالبہ کیا۔ اس نے دل پر پتھر رکھ کر بذریعہ چیک رقم ادا کر دی۔ رقم حاصل کرنے کے بعد دوسرے ہی دن سمیرا گھر سے غائب ہو گئی۔ تب پٹھان کو پتا چلا کہ وہ ایک دھوکے باز تھی۔ کئی دن گزر گئے، اس کا فون بھی بند ہو گیا تھا۔ تب رات کے اندھیرے میں پٹھان نے ارادہ کر لیا کہ وہ سمیرا کو سبق سکھا کے رہے گا۔ وہ ایک بڑبڑانے لگا، کمینی، دھوکے باز، منحوس، مکار، بدچلن، بدذات، دغاباز، بدکار، مجھے روپیے کھونے کا افسوس نہیں، لیکن اب میرا شمار نالائقوں میں ہوگا جس نے ایک عورت سے دھوکہ کھایا۔ عورت تو ہوتی ہی ہے دغاباز۔ صبح کی پہلی ساعتوں کے ساتھ ہی پٹھان نے سمیرا کی تلاش شروع کر دی اور پولیس سے رجوع ہو کر اپنے ساتھ ہونے والے دھوکے کی شکایت کی۔ پولیس نے ایک کیس درج رجسٹر کرتے ہوئے اس کی تلاش شروع کر دی۔ پولیس نے اسے ایک چائے کی دکان سے گرفتار کرتے ہوئے پوچھ تاچھ شروع کی تو پتا چلا کہ وہ بڑی چلتا پرزا ہے۔ سمیرا اکیلے یہ کام نہیں کر رہی تھی، وہ ایک بڑے نیٹ ورک کے ساتھ مل کر مسلمان امیر مردوں کو پھانستی تھی۔ شادی کے بعد بلیک میلنگ اور مالی استحصال کرتے ہوئے راہ فرار اختیار کر لیتی۔ اس نے کئی مردوں کو ٹھگ رکھا ہے، کسی سے 50 لاکھ، کسی سے 10، کسی سے بہت زیادہ رقم حاصل کرتے ہوئے دوسرے شہر میں پناہ لیتی۔ اس طرح اس نے اب تک 8 مردوں کو بے وقوف بنایا اور 9واں مرد پٹھان نے ہمت کر کے اسے کیفر کردار تک پہنچا دیا۔ پولیس نے کہا ہے کہ سمیرا ہائی پروفائل افراد کو نشانہ بناتی، بشمول ریزرو بینک آف انڈیا سے وابستہ افسران بھی اس کے جھانسے میں آ چکے ہیں۔ پولیس عہدیدار نے عوام پر زور دیا ہے کہ وہ رشتوں کے لیے ازدواجی ویب سائٹس اور سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کا استعمال کرتے ہوئے محتاط رہیں، خاص طور پر جب مالی مطالبات یا اجرت میں شادی کی تجاویز ہوں تو اپنے قریبی افراد سے اس پر رائے لیں۔ سمیرا کے اس کیس نے پونے شہر میں ہلچل مچا دی ہے اور ثابت کر دیا کہ ایک عورت کس طرح مردوں کو بے وقوف بناتے ہوئے انہیں بلیک میل کر رہی تھی۔ اتنا کہہ کر مرزا جی نے پانی کا گلاس اٹھایا اور پھر گویا ہوئے۔ بات ہو رہی تھی مرد و عورت اور شادی کی ابتدا سے لے کر اب تک۔ مرد عورت کے اشاروں پر ناچتا نظر آتا ہے۔ مجھے تو ابھی تک اس کا علم نہیں کہ کیوں ناچتا ہے، لیکن اس بات کا علم شادی شدہ مرد حضرات کو ضرور ہوگا۔ میرا تو اس بات پر پختہ یقین ہے کہ جوڑے آسمانوں پر بنتے ہیں، اور ابھی تک یہ بات میری سمجھ میں نہیں آئی کہ ایک کامیاب مرد کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ کیسے ہوتا ہے۔ ہم نے بھی تو شادی کی ہے، پھر کامیابی ہمارا مقدر کیوں نہیں؟ یہاں آ کر میں رونا چاہتا ہوں مگر رو نہیں سکتا، ہنسنا چاہتا ہوں تو نقلی ہنسی نکلتی ہے۔ میری روح کے ٹکڑوں کے اندر سخت جلن ہے، میں بہت تھک چکا ہوں۔ انگنت خرنوں کا بوجھ، بے شمار خالبوں کا وزن اور لاتعداد تجربوں کے بار کے نیچے دبا ہوا میں سسک رہا ہوں۔ دل زخمی ہے، دماغ مفلوج ہوا جاتا ہے، روح پھڑپھڑا رہی ہے، آہ کر رہی ہے، کرہ رہی ہے، اور اب میں کچھ سوچ نہیں سکتا۔ اور اب میں نے بیویوں کے کٹھور پن پر اکتفا کر لیا ہے اور یہ شعر گنگنا رہا ہوں کہ سنا یہ ہے بنا کرتے ہیں جوڑے آسمانوں پر، سنا یہ ہے بنا کرتے ہیں جوڑے آسمانوں پر، تو یہ سمجھیں کہ ہر بیوی بلائے آسمانی ہے۔ تو نے ڈھایا ہے ستم، تو یہی سمجھیں گے ہم، اپنی قسمت ہی کچھ ایسی تھی کہ دل ٹوٹ گیا، وہ تیرے پیار کا غم ایک بہانہ تھا صنم، اپنی قسمت ہی کچھ ایسی تھی کہ دل ٹوٹ
टूट गया। మీరు డయాబెటిక్ అయి ఉంటే ఒక్క ఫాస్టింగ్ బ్లడ్ షుగర్, పోస్ట్ ప్రాండల్ బ్లడ్ షుగర్తో సరిపెట్టుకోకండి. మీకు కావాల్సింది సంపూర్ణ డయాబెటిక్ ప్యాకేజ్. అందుకే యాపిల్ డయాగ్నోస్టిక్ సెంటర్ వారు అందిస్తున్న యాపిల్ డయా కేర్ కేవలం 599 రూపాయలతో అన్ని రకములైనటువంటి డయాబెటిక్ పరీక్షలు నిర్వహించబడును. ధర తక్కువ, ఫలితం ఎక్కువ. సంప్రదించండి 8008804014 9000009790.